वेलकम बैक जी। आप लोग देख रहे हैं राइजिंग पाकिस्तान और स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर चुके हैं मोहम्मद जमाल मोहसिन साहब, जो कि कूफिक स्टाइल कैलीग्राफर हैं। मुल्तान से इनका ताल्लुक है और ये दुनिया भर में वर्चुअल एग्जीबिशंस के साथ साथ अपनी सोलो एग्जीबिशंस भी कर चुके हैं। आइए आपको मिलवाते हैं उनसे। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम जमाल साहब, कैसे मिजाज? अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ा मुश्किल होता है कि खानदानी विरसे में आपको जो फन मिले उस पे पूरा उतरना, और वो खानदान की इज्जत का एक प्रेशर, उस नाम का एक प्रेशर भी होता है, और आपका माशाल्लाह ऐसी ही कुछ कहानी है। जी बेशक, यकीन है जिसमें तरबियत का बहुत बड़ा अमल दखल है। बचपन से ही जब शऊर की आँख खोली तो घर में तख्ती लिखते हुए देखा सबको। अरे वाह। तो मैंने भी तख्ती लिखना शुरू की और तख्ती के साथ साथ फिर फ़न ख़ताती की तरफ आहिस्ता आहिस्ता जो है रुझान हुआ। और कूफ़ी चूँकि मेरा माइंड जो है वो उसकी तरफ काफ़ी राग़िब है, जिस वजह से अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जो है ना कंपोजिशंस बेशुमार अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बनाई हैं इसमें, और नेशनल और इंटरनेशनल तौर पर मैं जो है ना वो काम करता रहता हूँ। जो भी काम मिलता है वो अल्हम्दुलिल्लाह किया जाता है। अच्छा, इसमें यह है कि वो जो तख्ती हम भी बचपन में लिखा करते थे, वो गाची से तख्ती को तैयार करना, फिर कलम को काटना, फिर उस कलम से ये अब चीज़ें, ये रिवायत अब ख़त्म हो गई है। आजकल के बच्चे जिस वक्त देख रहे होंगे वो हंस रहे होंगे कि ये क्या बाबे और आंटियां बैठ के खत्ताती की बात करें, कलम की बात करें, तख्ती की बात करें। आजकल तो डिजिटल दौर है। मैं चैट जीपीटी को कहूँ वो इतनी खूबसूरत एक खत्ताती मुझे बना के दे देगा, और मैं नीचे लिखूंगा तौसीक हैदर और मैं उसको फ्लोट कर दूंगा। इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? गुजारिश ये है कि जो बुनियादी सीखने के अमल के लिए तरबियत का जो हिस्सा थी वो तख्ती थी। तख्ती जो है वो बज़ात खुद एक मेहनत तलब काम था। तख्ती का संभालना और फिर उसको लिखना, और उसकी खुशबू मट्टी जो है उसको लगा के फिर उसको न्यूज़पेपर से उसको साफ़ करना, स्मूथ करना, ताकि कलम जब आप चलाएं तो वो कहीं पे उसको रुकावट न मिले कलम को। तो तभी जो है ना उसकी जो है ना खूबसूरती जो है वो जो कुछ आप लिख रहे हैं उसकी नुमायाँ होगी। तो उसके बाद जो है ना एक हिस्सा था तरबियत का, इसमें स्लेट। जी बिल्कुल, उसका भी बड़ा अमल दखल था। फातिमा, स्लेट क्या होती? स्लेट तक तो मुझे पता है, जो तख्ती है वो हमारे बचपन में भी नहीं थी। स्लेट वो जो ब्लैक और वो होती है और उसके ऊपर आप उससे लिखते हैं ना, वो उसको मार्कर से? चौक नहीं, वो चौक होती है या स्लेटी। जी जी, स्लेटी से हम लिखते थे। अच्छा, ये अपनी तरफ से ना इम्तिहान में पास करना चाह रही थी, हम इसकी उम्र पता कराना चाह रहे थे। जी, लेकिन लेकिन आपने अब जिस तरह ये कहा कि आप शुरू में आपने उस पे भी लिखना है और फिर स्लेट पे ऊपर आ जाना है, ये चीजें मेरे बचपन, लेकिन अब जिस तरह मैं कहूँ मेरे बच्चों के पास भी बचपन में स्लेट और ये उनका तो वो ब्लैक बोर्ड, व्हाइट बोर्ड, वो ब्लैक बोर्ड से भी हट गए, वो व्हाइट बोर्ड के ऊपर शिफ्ट हो गए। तो आजकल के जो बच्चे हैं, अगर हम चाहें, अगर मैं ज़िम्मेदार चाहूँ कि मेरा बच्चा कैलीग्राफी की तरफ आए, तो मैं उसको कैसे इस चीज़ की तरफ राग़िब करूंगी, क्योंकि वो तो उनका कॉन्सेप्ट ही नहीं है उन चीज़ों की तरफ। असल में इस दौर का अलमिया ये है, जब हम पढ़ा करते थे तो हमारे पास तख्ती बेहतरीन ज़रिया थी, उसके बाद स्लेट थी। तो जब ये दोनों ख़त्म हो गए तो आजकल की जनरेशन के ऊपर मैं कहूँगा कि ये जुल्म हुआ है कि उसके हाथ में बॉल पॉइंट पकड़ा दिया गया। बॉल पॉइंट, मैं आपको बताता हूँ कि एक तरह से अगर किसी की हैंड राइटिंग खुशखती नहीं है, ख़राब है किसी की हैंड राइटिंग, और उसके हाथ में आप बॉल पॉइंट दे दें तो फिर उसकी राइटिंग का खुदा हाफिज़ है, फिर वो बिल्कुल बिगड़ती चली जाएगी। ठीक है, क्योंकि बॉल पॉइंट एक्चुअली राइटिंग टूल था ही नहीं जी। उसको बना दिया गया है। इस वक्त मैं हैरान हूँ कि बच्चे जो हैं वो इम्तिहान देने के लिए सिर्फ उनको बॉल पॉइंट जो है वो कहा जाता है कि जो इंक वाले पेन थे वो अब नहीं है, वो ख़त्म हो चुका। जबकि इंक वाला पेन जो है उससे लिखा जाता था, बहुत खूबसूरत लिखा जाता था। अगर आप ये कहें कि जी इंक में पेन से इंक ख़त्म हो जाती है, तो हम दो पेन लेके जाया करते थे, और आप रिफिल एक कर लेते पेन हो? से इंक ख़त्म हो गई तो दूसरा इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। और उसका ये लॉजिक नहीं है कि जी इस वजह से बॉल पॉइंट पकड़ा दिया गया। बॉल पॉइंट जो है वो बदखती की तरफ बहुत ज़्यादा जो है ना बच्चों को ला रहा है। अच्छा, आपका जमाल भाई इसमें बहुत ज़्यादा काम है खुशखती के एतबार से। आजकल के इस डिजिटल दौर में जबकि हमारे सामने लैपटॉप है और हार्डली हम कभी हाथ से कुछ लिखते हैं, बहुत कम होता है, क्या मुस्तकबिल है हाथ से लिखा जाने का,
اور اس میں کیا خوش خطی یا بد خطی کا کوئی معیار کی کوئی لاجک رہ بھی جاتی ہے یا نہیں؟ میں گزشتہ 30 برس سے ہینڈ رائٹنگ اور خطاطی سکھا رہا ہوں الحمدللہ، اور مجھے آج سے 10 سال پہلے بھی لوگ کہتے تھے کہ آپ یہ کیا سکھا رہے ہیں، کمپیوٹر ایج ہے ابھی تو کمپیوٹر کا کام چل رہا ہے، کمپیوٹر پہ سب کچھ چل رہا ہے۔ تو میں ان کو کہتا تھا کہ بات یہ ہے کہ کوئی بھی اگر سافٹ ویئر کمپنی ہے کوئی، تو اس کا سی ای او ہے، اور اس نے جب پیپر آئے گا تو اس کے اوپر دستخط کرنا ہے۔ تو خالی دستخط کے لیے اتنی خوش خطی کی کیا ضرورت؟ نہیں، سگنیچر یعنی ہاتھ سے لکھنے کا عمل جو ہے وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہاتھ سے لکھنا جو ہے وہ بہت ضروری کہیں نہ کہیں ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے اگر سگنیچر ہی اس کو نہیں آتے سی ای او کو، تو اس کا تو کیا اس نے اتنی بڑی کمپنی بنا کے بیٹھا ہے۔ تو ہاتھ سے لکھنا جو ہے اس کے لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ کسی بھی ایج میں، کسی بھی عمر میں آپ ہینڈ رائٹنگ آپ کی اچھی ہو جائے، خوبصورت ہو جائے لکھائی آپ کی، تو ممکن ہے۔ انٹرسٹ جو ہے نا وہ پہلی سیڑھی ہے کچھ بھی سیکھنے کے لیے۔ تو الحمدللہ میرے پاس اسٹوڈنٹس آتے ہیں، میں نے مانٹیسری سے لے کر 70 ایئرز اولڈ تک سکھایا ہے اسٹوڈنٹس کو۔ ہینڈ رائٹنگ امپروو، جی ہاں، ہینڈ رائٹنگ improve جی ہاں، اب دیکھیں 70 ایئرز اولڈ جب تک اس کی اپنی ول نہیں ہوگی تو وہ نہیں سیکھ سکتا۔ اور کہنے کو وہ بھی سوچ سکتے ہیں کہ اب مجھے کیا ضرورت ہے سیکھنے کی، بالکل ایسا ہی ہے، بلکہ میں ایسا ہے اس طرح کہ میں ایک 70 ایئرز اولڈ لیڈی تھی، ایک پرنسپل ایک اسکول کی، جن کو میں ان کے اسکول آف ہونے کے بعد سکھانے جایا کرتا تھا۔ زبردست، ارے واہ، زبردست۔ ارے تو واہ، وہ میری ان سے کنورسیشن ہوتی تھی، وہ کہتی ہیں میرے بہو بیٹے سب ڈاکٹر ہیں، تو مجھ سے پوچھتے ہیں ماں آپ اس ایج میں آپ کیا سیکھ رہے ہیں؟ تو میں کہتا تھا آپ نے کیا جواب دیا؟ جو ان کا جواب ہے میں آج کل کی جنریشن کو کوٹ کرتا ہوں وہ جواب۔ کیا جواب ہے؟ ہم جاننا چاہیں گے۔ انہوں نے کہا میں نے کہا کہ بیٹا میں کوئی شوق ساتھ لے کے نہیں جانا چاہتی، میں کوئی شوق ساتھ لے کے نہیں جانا چاہتی۔ انسان ون ٹائم آیا ہے دنیا میں، تو جو کچھ کرنا چاہے تو اس کے لیے ٹائم ہے اور وہ کر سکتا ہے، وہ سیکھ سکتا ہے۔ تو یہ دیکھیں کہ یہ ایک 70 ایئرز اولڈ لیڈی میں یہ خواہش ہے زبردست کہ جی وہ سیکھنا چاہتے ہیں۔ بیوٹیفل۔ اچھا جی، جمال محسن صاحب کا کچھ کام اب کنٹرول روم کہہ رہا ہے کہ ہم اسکرین پہ آویزہ کرنا چاہیں گے، اور جمال بھائی ساتھ ساتھ اس کے بارے میں ہمیں کچھ تفصیل بھی بتائیں گے کہ کیا کام ہے اور اس کی کیا بیک گراؤنڈ ہے، کیونکہ ہماری کم علمی کی معذرت پہلے سے آپ کے سامنے رکھنا چاہیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ میرا کام جو ہے زیادہ تر جو ہے وہ کوفی مربی میں ہے، جو اسکوائر کوفک کہلاتا ہے۔ اچھا، اس کو کوفے کس لیے کہا جاتا ہے؟ کیونکہ یہ اسکوائر کیوبز کی فارم میں آ رہا ہے؟ جی اسکوائر میں آتا ہے۔ تو یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے وہ ورٹیکل شیپ میں جو ہے یہ لکھا گیا ہے۔ بہت خوب جی۔ تو یہ قرآن پاک کے حوالے سے ہے، وَقَالَ إِنِّي مُهَاجِرٌ إِلَىٰ رَبِّي۔ سبحان اللہ، بیوٹیفل۔ یہ ہمارے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے قرآن پاک کی آیت ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ تو وہ سرکل میں اوپر اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم یہ لکھا گیا ہے۔ بیوٹیفل، ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ یہ تسبیح ہے، وہو الحی القیوم، وہو العلی العظیم، وہو الغفور الرحیم، وہو الملک القدوس، سبحان اللہ، وہو ارحم الراحمین، وہو العزیز الحکیم، وہو السمیع البصیر، وہو الفتاح العلیم، وہو العلیم الخبیر، وہو العزیز الکریم، اور وہو العلیم القدیر۔ ماشاءاللہ، یہ جو ہے نا ہو کا بارڈر جو ہے اس کو دیا گیا ہے، تو یہ تسبیحات جو ہے نا اس کا ٹائٹل۔ بہت خوب، بہت خوب۔ یہ قرآن پاک میں آیت ہے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون۔ یہ اولیاء اللہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کو نہ کوئی خوف ہے۔ اچھا، یہ اس میں مٹیریل کیا یوز ہوا ہے جی؟ میں آپ سے عرض کروں، میں میرے خیال میں کچھ چند خطاطوں میں ایسا ہوں کہ میں مینولی اور ڈیجیٹلی دونوں طرح سے دونوں، یہ ابھی جو ہم نے کام دیکھا ابھی تک آپ جی کا، اس میں مینول بھی ہیں ڈیجیٹل بھی ہیں اس میں، لیکن اس میں فرق کرنا بہت مشکل ہے۔ مثلا یہ مینول ہے یا ڈیجیٹل؟ یہ ڈیجیٹل ہے۔ یہ ٹھیک ہے، اب جو مینول آئے گا اس کا بتائیے گا ہم۔ سو ڈیجیٹل جو ہے، ہاں یہ مینول ہے یہ۔ اچھا یہ مینول، جی ہاں،
और अच्छा, देखिए वक़ज़ालिका कोई वक़ज़ालिना उस तरह अगर देखें तो इलैका। असीक तो बहुत ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं है। जी ज्यादा हाँ। वक्त किस में लगता है, मैनुअल बनाने में या डिजिटल बनाने में? ज़्यादा वक्त तो मैनुअल बनाने में लगता है, ठीक है, लेकिन तख्लीक जो है वो यहाँ है। जहन में। जी हाँ, तो वो अब ऐसा है कि मेरे लिए आसानी यूं है कि जब एक डिजिटल इमेज बन जाता है तो मेरा उसको जो है ना सफ़ेद करतास पे लेके आना जो है वो आसान हो जाता है। ठीक, मतलब आप हर फॉर्म को पहले डिजिटल उस पे लेकर आते हैं सुभान और ज़रूरी फिर नहीं उसको- है, ठीक ज़रूरी नहीं है, ठीक वरना हम जो है ना ये एक्चुअली ये ग्राफिक का काम है, जी। तो हम ग्राफ पे जो है ना उसका स्केच करते हैं ठीक है। और फिर उसके बाद उसको हम उसको मैनुअल वो लेके आते हैं ठीक है, जो है ठीक ना। ये आखिरी जो फनपारा था, इसको अगर दोबारा से आवेज़ा करें कंट्रोल रूम, बहुत ही खूबसूरत, और मैं चाहूँगा कि इसके बारे में ज़रा जमाल भाई कुछ बताइए। जी हाँ, ये सुभान अल्लाह। कलमा तैयबा का विर्द है वाह, जो लिखा गया है। ये ऊपर एक स्क्वायर है जिसमें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दरमियान में आ रहा है और चारों तरफ जो है ना वो उसका जो है ना ला इलाहा इल्लल्लाह लिखा हुआ बहुत है। खूब, बहुत और इसी तरह ये तीन नीचे जो है ना दो साइडों पे और एक नीचे ये स्क्वायर जो बन रहे हैं, ये भी यही जो है ना कंपोजिशन है, बहुत खूब। यही तरतीब। जमाल मोहसिन साहब हमारे साथ मौजूद हैं और फ़न ख़त्ताती जो इनका बहुत ही यूनिक अंदाज़ है, पाकिस्तान में भी और बैनुल अक़वामी सतह पे भी इनका ये अंदाज़ इनकी पहचान बना। एक राइजिंग पाकिस्तान में छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। कोफ़ी ख़त के माहिर जमाल मोहसिन साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं, जो बैनुल अक़वामी सतह पे अपनी कैलीग्राफी के हवाले से, अपनी ख़त्ताती के हवाले से एक नाम रखते हैं, और आज भी कहते हैं कि कीबोर्ड आने के बावजूद, ये डिजिटल फ़ोन के हिंसे आने के बावजूद और अल्फ़ाबेट्स आने के बावजूद, जो हाथ से लिखने का फ़न है वो ना कभी मरेगा और ना ही मर रहा है। ये बहुत ही खुशाइंद बात है। अच्छा, कुछ अपनी फैमिली और ख़ानदान के बारे में बताइए कि जी, मैं ये कैसे नस्ल दर नस्ल फ़न चला आ रहा है। जी, मैं अर्ज़ करता हूँ, मैं अपनी फैमिली में थर्ड जनरेशन में कैलीग्राफर। माशाल्लाह। मैंने अपने वालिद मरहूम इब्न कलीम एहसन निज़ामी जो इस मुल्क के बहुत बड़े ख़त्तातों में से गुज़रे हैं, बल्कि उनका ख़त्ताती में कंट्रीब्यूशन ये है कि उन्होंने एक ख़त 700 साल बाद फ़न ख़त्ताती को दिया, ख़त राना के नाम से। ख़त राना, ख़त बिल्कुल राना, बिल्कुल बिल्कुल। ख़त राना में उन्होंने बड़ा उसमें इज्तिहाद किया ख़त्ताती में, और ख़त राना का बाकायदा उसूल ज़वाबित के साथ तख्तियाँ बनाई जाती हैं, 11 तख्तियाँ जो कि हर ख़त की होती हैं, तो वो उन्होंने मुरतब की, और बाकायदा कत के साथ, जैसे हम नस्तालीक लिखते हैं तो उसमें अलिफ हम 3 कत की लिखते हैं। हाँ। ये मुरव्वजा हैं, ये उसूल तय हैं। तो इसी तरह उन्होंने ख़त राना में भी ये उसूल तय किए और बाकायदा जो है ना उस पर ख़त्ताती की, और बेशुमार ख़त्ताती की, और कई मुल्कों में, पाकिस्तान में भी ये फ़न ख़त्ताती जो है वो उसमें ख़त राना भी सिखाया जाता तो है। आपकी फैमिली का ताल्लुक कहाँ से? अब आप बहावलपुर में रहते हैं, नहीं, लेकिन क्या आप मुल्तान लोग से। मुल्तान से? जी, मुल्तान मुल्तान से। से। अच्छा, मुल्तान से ही। और मुल्तान की तो अपना जो आर्टिसन है उसके अंदर भी बड़ी कंट्रीब्यूशन है। बिल्कुल ऐसा है। और मैं आपको बताता हूँ, मेरे वालिद ने अपने वालिद मखदूम मोहम्मद हसन कलीम उनका नाम था, हमारे दादा जो हैं जी। उनसे ये फ़न सीखा, और हमारे दादा ने, उनके मामू थे, उनसे ये फ़न सीखा। और उसके जो पाकिस्तान में जो बाकायदा एक तंजीम थी ख़त्ताती के फ़रोग के हवाले से, तो जो उस वक्त के बहुत बड़े ख़त्तात थे ताजुद्दीन ज़नीर रकम, उन्होंने जो है उनको बाकायदा इसका नॉमिनेट किया था। जी। ये तो मुझे लग रहा है मखदूम तकरीबन 100 मोहम्मद साल हसन पहले की, मतलब ये इन्हीं यकीनन। फैमिली के वो- तकरीबन 100 साल पहले की यकीनन। बात। बिल्कुल ऐसे। आगे का क्या सिलसिला है? मैं भी आपके यही बच्चों में पूछने से लगी थी कि आपकी पीढ़ी दर पीढ़ी ये चीज़ चलती आ रही है, तो अब आगे आपकी फैमिली में जो बच्चे हैं उनमें से कौन है जो? हाँ, बच्चे हमारे हैं, मेरे भाई जो हैं छोटे, वो सारे जो हैं इस फ़न से वाबस्ता हैं, माशाल्लाह। और बाकायदा जो है फ़न ख़त्ताती सिखा रहे हैं। जी। मुल्तान में एक आर्ट गैलरी बनाई है मेरे छोटे भाई मोहम्मद मुख्तार अली, उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है ख़त्ताती के हवाले से, जी। बहुत काम किया जा रहा है। मेरे भाई हामिद इकबाल हैं, वो भी बहुत बड़े ख़त्तात हैं और बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। इस तरह और मेरे भाई हैं। ख़त्ताती जो है वो हमारा चूँकि मौरूसी फ़न है ये, तो उसकी तरवीज के लिए हमने बड़ी जो है ना वो जद्दोजहद की है,
اور خاص طور پہ اسٹوڈنٹس کو سکھانے کے لیے اس کا جو ہے نا میں نے بھی ایک سلیبس ترتیب دیا ہے ہینڈ رائٹنگ کا. جو لوگ پاکستان میں یا پاکستان سے باہر ہیں جو مجھ تک نہیں پہنچ سکتے وہ اس سلیبس سے اپنی لکھائی جو ہے وہ خوبصورت بنا سکتے ہیں. جی کنٹرول روم کہہ رہا ہے جمال بھائی کہ کچھ آپ کا اور کام ہم آویزہ کرنا چاہ رہے ہیں اسکرین پہ, کچھ فن پارے ہیں جو ہم اپنے ناظرین کو دکھانا چاہ رہے ہیں. واہ سبحان اللہ. جی ہاں, یہ ہے فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ, اللہ کی طرف دوڑو, بھاگو اللہ کی طرف, یعنی اس کے لیے یہ قرآن پاک کی آیت ہے اِنِّی لَکُم مِّنْهُ نَذِیرٌ مُّبِینٌ. اور یہ ایک دعا ہے قرآن پاک میں, رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. یہ پوری جو ہے نا یہ اسکوائر میں جو ہے یہ کمپوز کی گئی ہے. جی ہاں. زبردست. اچھا یہ جو کلر سکیمنگز ہیں یہ آپ پہلے ہی سوچ لیتے ہیں یا ایک نہیں, لمیٹڈ یہ کلر پیلٹ ہے جس پہ آپ بعد کام میں کرتے ہیں؟ جب ایک بن جاتا ہے امیج اس کے بعد پھر کلر سکیم ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور آپ کیا میڈیم یوز کرتے ہیں اس کو, پیپر پہ کر رہے ہیں, کینوس پہ ہے؟ جی دونوں پہ, دونوں پہ, پیپر بھی, کینوس بھی, لیدر بھی, اور واٹر کلر, آئل پینٹ, سب ہر میڈیم آپ یوز کرتے ہیں. ٹھیک. یہ سبحان اللہ, سبحان اللہ, بڑا ایزیلی ماشاءاللہ پڑھا جا رہا ہے. یہ ہے لا الہ الا اللہ الملک رب العرش الکریم, یہ درمیان میں لکھا ہوا ہے, اور سائڈ پہ یہ فتعال اللہ الملک الحق, یہ 3 دفعہ جو ہے وہ ترتیب دیا. یہ قرآن پاک کی دعا ہے, بہت خوبصورت, بڑی مطلب ہے پڑھنے کے لیے کہا جاتا ہے اس کو, ہر چیز کا جو ہے نا مسائل کا حل ہے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملتہ علی الذین من قبلنا. پھر آگے اوپر ریڈ میں لکھا ہے ربنا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین. ماشاءاللہ. یہ ہر ایک کو مسلمان کو یاد کرنی چاہیے دعا, یہ تمام مسائل کا حل ہے. سبحان اللہ. یہ لکھا ہوا ہے لا غالب الا اللہ, اور یہ بائیں طرف اس کا عکس ہے, مرر امیج. جی ہاں مرر امیج ہے یہ. واہ بہت خوب جی, بہت خوب. یہ اوپر یہ دیکھیں, یہ 2 دھاری تلوار تھی مولا علی جو ہیں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی, تو یہ لا فتح الا علی لا سیف الا ذو الفقار, اس کے لیے یہ جو لکھا ہوا ہے. اچھا اس کی پوری تھیم جی ہاں, وہ سوچنی پڑتی ہے اس کے مطابق, اور اس پہ کئی بار جیسا شاعری کی ہم کہتے ہیں آمد ہوتی ہے, اس کی بھی آمد ہوتی ہے. بالکل, اس میں کوئی شک کئی بار اچانک 2 منٹ میں ہی کچھ کانسیپٹ بن اس جاتا میں کوئی شک نہیں ہے. ہم نے ایک کمپوزیشن بنائی ہے, پھر وہ نیکسٹ سیٹنگ میں بیٹھے تو وہ کچھ اور جو ہے نا اس میں ایڈیشن ہو گئی ہے, کچھ اور چینجنگ آ گئی ہے. اچھا جمال بھائی, آپ کے لیے بہت سے سوال آ رہے ہیں, اور میرا خیال ہے اس کا حل یہ ہے کہ آپ اگر یہ بتا دیں کہ آن لائن آپ سے, کیونکہ جیسا یہ طاہرہ ہیں پنڈی بھٹیا میں رہتی, اور یہ کہہ رہی ہیں کہ میں بھی خطاطی کرتی ہوں, مزید نکھار لانے کے لیے اور صفائی پیدا کرنے کے لیے کون سی نب استعمال کروں, اس کی شیپ کیسی ہونی چاہیے, وضاحت کریں. جی یہ خیر بڑا ہی مشکل سے نب تو ڈھونڈنا تھوڑا مشکل ہے, تو اس کے لیے قلم جو ہے, سرکنڈے کا قلم جو ہے, وہ آپ باریک جو ہے نا وہ کاٹ کے تو اس سے آپ جو ہے نا لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سرکنڈے کا قلم جو ہے اس سے لکھا جاتا ہے. اچھا اب کنٹرول روم کہہ رہا ہے کہ بہت سے سوال آ رہے ہیں آپ کے لیے اور پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, تو آپ یہ بتائیے کہ آن لائن آپ سے کیسے رابطہ کیا جا سکتا ہے. یہ بچے پورے پاکستان میں آپ سے اگر آپ کے فن سے اور آپ کی رہنمائی سے استفادہ کرنا چاہیں تو کچھ ہدایت فرمائیے کہ کس کہاں رابطہ. میری ویب سائٹ ہے handwriting.pk, اس پہ جائیں, اس پہ آپ جا کے سکھاتے ہیں. جی ہاں, اس پہ جا کے بالکل میں آن لائن کلاسز لیتا ہوں, اور یہ نا سیکھنے والے جو ہیں ان کا حق ہے کہ ان کو سیکھنا چاہیے. تو آپ سرچنگ میں ہیں, جہاں بھی تلاش کریں تو گوگل پہ تو اویلیبل ہیں. اور اچھا کنٹرول روم کہہ رہا ہے کہ جی محسن صاحب نے رات کو ہمیں ایک سلائیڈ آخر میں بھیجی ہے. زبردست. ارے واہ جی, یہ تو توثیق ہے, واہ واہ واہ, بہت شکریہ توثیق حیدر, آپ نے لکھا ہے مرر امیج میں. یہ مرر امیج میں یہ لکھا ہے, اور اوپر جو ہے نا یہ آرنامنٹ ہے ایک, بہت خوبصورت. اچھا یہ ڈیجیٹل ہوگا کیونکہ راتوں رات آپ نے بنایا ہے, یہ مینول تو نہیں ہوگا. جی ہاں یقیناً, لیکن آپ بہت عنایت آپ کی کہ آپ نے رات سونے سے پہلے اس پہ کام کیا. جی کنٹرول روم کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ کلر سکیمنگز بھی بہت پیاری ہیں اور بہت خوبصورت. بات یہ ہے کہ مجھے یہ پلیٹ فارم مہیا کرنا, یہ پی ٹی وی ہوم کے لیے میں بہت بڑا مطلب مشکور ہوں اس حوالے سے, اور آپ
دونوں کا کہ آپ نے مجھے یاد کیا اور میں اپنی بات جو ہے یہاں پہ کر سکا، تو یہ تو جو ہے نا بنتا ہے۔ نہیں بہت شکریہ، بہت عنایت ہے آپ کی، آئی ایم ریئلی آنرڈ۔ جمال صاحب بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، آپ کا شکریہ۔ آپ نے ہمارا شو دیکھا، کیسا لگا ضرور بتلائیے گا۔ خوش رہیں، ملیں گے پھر، خدا اللہ حافظ۔ حافظ۔